बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या सय्यदी تفضل يا ضيف الرحمن، تفضل يا اخوان. بسم الله كندش، بسم الله بارك كندش. مش لحد ولا ست بس الكلمه جت لك مش بس الناس ما بيجي وجيه شوف زي الذكر يعني شوف الله مش فيه الحال. انا ضيف الرحمن. ها؟ ايه الو وجه اسلام سوريا واحد يلا اخوان.